नाज़रीन, ईरान और इसराइल के दरमियान जारी कशीदगी को आज 9 दिन हो गए हैं। इसराइल ने अस्फहान में न्यूक्लियर साइट पर हमला करने का दावा कर दिया। इसराइली जारियत के खिलाफ ईरान के ताबड़तोड़ हमले भी जारी हैं। आज सुबह ईरान ने तल अवीव समेत कई शहरों में मिसाइल दागे, जिसके नतीजे में मुतअद्दिद हलाकतों की इत्तला है। दूसरी तरफ कशीदगी रुकवाने के लिए सिफारती कोशिशें भी जारी हैं। सलामती कौंसिल का इजलास और यूरोपीय यूनियन और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात बेनतीजा ख़त्म हो गए हैं। ताहम ईरान ने दो टोक अल्फाज में ये वाज़े कर दिया है कि जब तक इसराइल हमले बंद नहीं करता, अमरीका समेत किसी से मुज़ाकरात नहीं होंगे। उधर इस्तांबुल में OIC का इजलास जारी है। इजलास में 40 मुस्लिम मुल्क शरीक हैं, जिसमें इसराइल को दहशतगर्द रियासत करार देते हुए ये वाज़े किया गया कि ईरान और गजा पर जारियत किसी सूरत कबूल नहीं। तुर्क सदर तैयब एर्दोगान ने मुस्लिम मुल्कों पर जोर दिया है कि इख्तिलाफात को ख़त्म करके एक हो जाएं और मुसलमानों का इत्तेहाद वक्त की अहम ज़रूरत है। वज़ीर ख़ारजा इजलास से नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार भी आज अहम खिताब करेंगे। मगर नाज़रीन, पाकिस्तान का अमरीकी सदर के हवाले से एक बयान सामने आया है। गवर्नमेंट ने पाक भारत जंग में सदर ट्रंप की फैसला कुन सिफारती मदाखलत और कायदाना किरदार का एतराफ़ करते हुए उन्हें अमन का नोबेल इनाम देने की सिफारिश कर दी है और कहा है कि जंग के दौरान सदर ट्रंप ने दूर अंदेशी का मुजाहरा किया, कशीदगी को कम कराया। इस पर भी हम बात करेंगे, तमाम तर सूरत हाल ख़ासतौर पर मिडल ईस्ट के हवाले से। पैनल का मैं तारुफ करवा प्रोग्राम में आज मौजूद हैं अयाज खान साहब, आमिर इलियास राना साहब, शकील अंजुम साहब और खालिद कुयूम साहब। आप सबका शुक्रिया जी। आमिर साहब, आपसे आगाज़ करी हूँ। एक तो ये इस पे कमेंट कर दीजिएगा, जो ये खबर है कि पाकिस्तान चाह रहा है और आप समझते हैं कि क्या पाकिस्तान की सिफारिश पर पाक भारत जंग बंदी पर डोनाल्ड ट्रंप को नोबेल इनाम मिलना चाहिए। और साथ ही जो मशरिक़ वस्ता में पाकिस्तान ने कहा है कि मुस्बत किरदार अदा करने के लिए वो तैयार है, तो कितना मौसर साबित हो सकता है ईरान इसराइल जंग बंदी में पाकिस्तान का किरदार? देखें, ये बहुत सारे लोग इस पे मुख्तलिफ तबसरे और तजावीज़ दे रहे हैं कि पाकिस्तान ने अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप को 2026 के अमन नोबेल प्राइज के लिए अपनी तरफ से सिफारिश की है कि उनको नामजद किया जाए और उनको अवार्ड दिया जाए। दुनिया में सिफारतकारी मुख्तलिफ अंदाज से होती है। आपको पता है कि सदर ट्रंप खुद भी इस ख्वाहिश का इजहार कर चुके हैं, जिसमें वो इंडिया पाकिस्तान की लड़ाई को रुकवाने में भी किरदार का कह के कि मुझे तो मिलना चाहिए इस पे अमन का नोबेल प्राइज, और मैं ये कोशिशें कर रहा हूँ। आप देखें कि जब फील्ड मार्शल आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की मुलाकात होती है सदर ट्रंप के साथ, उससे पहले क्या माहौल था कि अनकंडीशनल आप सरेंडर करें ईरान को, बार बार ट्रंप कह रहे थे, और फिर आया कि जी 15 दिन के लिए उन्होंने अपना इरादा मुअख्खर कर दिया है। तो आखिर क्या वजह थी? एक मुलाकात थी ना फील्ड मार्शल की, और उस मुलाकात के बाद ट्रंप ने यह भी कहा कि पाकिस्तान ईरान के मामलात को हमसे बेहतर समझता है। तो हमने कोई बात की है ऐसी कि अमन को एक रास्ता और ख्वाहिश देनी चाहिए ना, कि सिर्फ लड़ाई ही हर मसले का हल नहीं होता। तो जब प्रेसिडेंट की तरफ से ये बात उनकी आई और हमारी तरफ से ये बात गई और लोगों को मैसेज मिल गया। अब यहाँ पे हमारे यहाँ मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ बातें करते हैं, लेकिन ईरान को पता है। अब आप OIC के वज़ीर ख़ारजा के इजलास भी देख लें कि इस मौके पे सदर तैयब एर्दोगान के साथ, जहां हमारे डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक़ डार मिल रहे हैं, वहां फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी मौजूद है। तो जो पाकिस्तान कोशिशें कर रहा है, तुर्की कर रहा है, तो जो आलम इस्लाम को एक बचाने की कोशिश है कि ईरान के ऊपर एक बड़ा अटैक ना हो सके, तो ये उसी सिलसिले की एक कड़ी है। जो OIC कॉन्फ्रेंस हुई उसमें जो एलामिया जारी हो रहा है ईरान के ऊपर भी, गजा के ऊपर भी, तो हमें पाकिस्तान ने अपने एक साल के सिफारतकारी का आगाज किया है। और उसमें जिस ट्रंप को इंडिया अपनी मुट्ठी में बंद करके बैठा हुआ था, आज वो पाकिस्तान के बारे में बात करते हैं, कश्मीर के बारे में बात करते हैं, तिजारत के बारे में बात करते हैं। तो ये वो फर्क है जो पाकिस्तान की सिफारतकारी में नुमाया अंदाज में दुनिया भर में आया, और दुनिया इस बात को देख रही है कि कुछ सीरियसनेस मौजूद है, और पाकिस्तान चाहता है कि ईरान के खिलाफ वो कार्रवाई ना हो जो अमरीका को इसराइल चाहता है कि वो शामिल हो जाए उसके अंदर। तो पाकिस्तान की फुल ट्राई है कि किसी भी तरीके से ईरान के साथ बातचीत का आगाज हो। ईरान ने बड़ा ठीक इरादा जाहिर किया है कि जब तक इसराइल जारियत नहीं रोकता तो मुज़ाकरात किस चीज के हैं। यानी जिसने हमला किया पहले तो वो काम रोके ना अपना, फिर ईरान से कोई बात करने के लिए बात की जाएगी। ये क्या बात हुई कि जी आप हमसे मुज़ाकरात कर ले, और वो मुज़ाकरात के दौरान जैसे उसने गजा में किया कि लोगों को रास्ता दिया कि इस अस्पताल वाली बिल्डिंग वाले रास्ते से आप चले जाएं, हम आपको नहीं करेंगे, और जब लोग उधर गए तो उन्होंने उधर ही मिसाइल बरसा दिए थे। तो इसराइल की कोई चीज छुपी भी नहीं है बर्बरियत के हवाले से। तो पाकिस्तान ने बेहतरीन काम किया मेरे हिसाब किताब में, ये नोबेल प्राइज के लिए उनको नामजद करके कि एक रास्ता लेने की कोशिश की है जो मुस्लिम उम्मा के लिए बका की कोशिश हो सकती है।
صحیح جی ایاز صاحب، آپ کے خیال میں پاکستان کتنا مؤثر کردار ادا کر سکتا ہے، اور آپ کو لگتا ہے کہ صدر ٹرمپ کو پاک بھارت جنگ کے حوالے سے نوبیل ملنا چاہیے انعام؟ اب ساتھ ہی یہ جو OIC کا اجلاس بھی ہو رہا ہے، اس پر بھی کامنٹ کر دیجیے گا کہ یہ کتنا اسٹرانگ میسج مسلم ممالک کی طرف سے بھی جائے گا؟ ایک تو یہ ہے کہ حضرت صدر ٹرمپ کہنا چاہیے اب تو، وہ جب پاکستان اور انڈیا کی انہوں نے جنگ رکوائی تو ایک تو ظاہر ہے وہ انڈیا کی ریکویسٹ پہ وہ سیز فائر کی طرف آئے تھے، اور دوسرا انڈیا اس پوزیشن میں نہیں تھا کہ جواب دے سکتا، اس لیے ظاہر ہے وہ کامیاب ہو گئے اس میں، کیونکہ اسرائیل کے حوالے سے آج بھی وہ یہی کہہ رہے تھے کہ میں نہیں روک سکتا ان کو فضائی حملے کرنے سے، یہی ٹرمپ صاحب ہیں۔ پھر جو غزہ میں انہوں نے کیا اس کے بعد بہرحال میری بھی ایک رائے ہے، عامر صاحب نے اپنی رائے دے دی، مجھے نہیں لگتا کہ یہ کرنا چاہیے تھا، ان کو نومینیٹ کرنا چاہیے تھا پیس پرائز کے لیے۔ ٹھیک ہے، گورنمنٹ بہتر سمجھتی ہے، انہوں نے کر دیا۔ آپ کو یاد ہوگا کچھ دن پہلے ہمارے پرائم منسٹر صاحب نے ان کو امن کا پیامبر قرار دیا تھا، ڈونلڈ ٹرمپ کو، اور اللہ کرے ہماری یہ خوش فہمی بھی قائم رہے جو ہم سمجھ رہے ہیں کہ شاید وہ فیلڈ مارشل سے ملاقات کے بعد کوئی مائنڈ چینج کیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ نے، اور شاید وہ اس انتظار میں کہ اب مجھے چونکہ نوبیل پرائز ملنا ہے اور میں اب ہاز آ جاؤں، اس میں جنگ میں شریک نہ ہوں یا اسرائیل کو روکنے کی کوشش کروں، وہاں وہ بے بس نظر آ رہے ہیں۔ دیکھیں US پریزیڈنٹ جو ہوتا ہے نا دعا، اس پہ جب اسرائیل کا معاملہ آتا ہے نا تو انٹرنل پریشر اس پہ بہت زیادہ ہوتا ہے۔ آپ جو ان کے ایکس پریزیڈنٹ تھے براک اوباما، ان کی کتاب پڑھ لیں، وہ بتاتے ہیں کہ وہاں کتنا زیادہ یہودی لابی کا انفلوئنس ہے اور کتنا زیادہ ان کا پریشر ہوتا ہے کسی بھی پریزیڈنٹ پہ، اور وہ اگر ان کی مرضی کے بغیر کوئی کام کرنا چاہے، پینٹاگون اور یہ دو ہی قوتیں ہیں جو بہت زیادہ امریکہ میں وہ مؤثر ہیں، اور ظاہر ہے پریزیڈنٹس بھی ان کے سامنے مجبور اور بے بس اور لاچار نظر آ رہے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد آپ دیکھیں نریندر مودی نے آج وہ بڑے فخر سے وہ کہا اس میں اڑیسہ میں تقریر کرتے ہوئے کہ مجھے دعوت دی تھی ڈونلڈ ٹرمپ، جیسے وہ کہتے ہوتے ہیں انہوں نے، کہ آئیں آپ مجھ سے ملاقات کریں، تو میں نے انکار کر دیا۔ وہ اپنا کریڈٹ لے رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہاں کے لوگ ان کی اس بات کو بائی نہیں کر رہے۔ وہ بہت زیادہ تنقید نریندر مودی پہ جاری ہے کہ وہ ظاہر ہے ایک چیز تو ہے کہ وہ جب فیلڈ مارشل امریکہ میں تھے اور وہ لنچ کرنا تھا انہوں نے پریزیڈنٹ کے ساتھ، US پریزیڈنٹ کے ساتھ، اس وقت جب دعوت دی جا رہی ہے تو یقیناً بڑا مشکل تھا انڈین پرائم منسٹر کے لیے کہ اس موقع پہ وہ وہاں چلا جاتا، اور وہ جو بار بار ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں کہ جی میں نے یہ جنگ رکوا دی تھی اور ہم ٹریڈ کرنے جا رہے ہیں، تو وہ لوگوں کو یقین ہو جاتا کہ جی دیکھیں وہ دونوں کو انہوں نے بلا لیا یہاں اور سمجھا دیا، یا ایک نے مجھے سمجھا دیا اور دوسرے کو میں نے سمجھا دیا، جو بھی ڈونلڈ ٹرمپ کا تو اپنا ایک سٹائل ہے۔ ٹھیک ہے، گورنمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ شاید اس سے کو بہت بہتر موو ہم نے کر لیا ہے اور اس سے ہمارے حق میں چیزیں بہتر ہو جائیں گی۔ باقی OIC میں تقریریں ہی ہیں جو پہلے ہوا کرتی ہیں، کہ آج بھی طیب اردوان کہہ رہے تھے کہ جی وہ ایک ہونا ہوگا ہم سب کو، یہی تو رولا ہے۔ آپ ایک نہیں ہو سکتے، کچھ کے اسرائیل کے ساتھ تعلقات ہیں، ڈپلومیٹک ریلیشن شپ ہے، کچھ تجارت، اس کی ترکی کی اپنی تجارت ہے، اسرائیل کے ساتھ تعلقات ہیں، UAE ہے، اور ممالک کب آگے ہوئے ہیں، تو اس موقع پہ آپ اکٹھے کیسے ہو سکتے ہیں؟ اور یقیناً اسرائیل تو آپ کی بات نہیں سنے گا، وہ تو مسلسل پریشر ڈال رہا ہے امریکہ پہ کہ وہ ہماری جنگ میں شریک ہو، لیکن سٹل امریکہ کی طرف سے اس کو اسلحہ تو جا رہا ہے، اس میں تو کمی نہیں ہو رہی، وہ جیسے جیسے کم ہوتا ہے وہاں اور چلا جاتا ہے۔ البتہ ایکس پریزیڈنٹ جو ہے US بل کلنٹن، ان کی بڑی زبردست انہوں نے آج بات کی کہ نیتن یاہو ہمیشہ اقتدار میں رہنا چاہتا ہے، جس وجہ سے وہ یہ حرکتیں کر رہا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ امریکہ میں بھی اگر اس پہ ڈیبیٹ مزید ہوئی اور اس حوالے سے ایٹ لیسٹ نیتن یاہو کو مطلب ریجیم چینج کے لیے، تو وہ آیا نا ایران میں، تو مجھے لگ رہا ہے کہ ریجیم چینج اسرائیل میں ہو جائے گی، ایران میں شاید یہ نہ کر سکے۔ جی خالد قیوم صاحب، دیکھیے پاکستان اور انڈیا کے درمیان